ज़िया मुहैयुद्दीन से मेरा पहला तारुफ मेरे एक उस्ताद ने स्कूल में कराया था। मैं 8वीं जमात का तालिबे इल्म था। टेलीविज़न उस ज़माने में खाल खाल होता था। पूरे मोहल्ले में एक सेट होता था और लोग खिड़कियों से लटक कर और दहलीजों पर बैठकर ड्रामे, शोज और खबरें देखते थे। हम मोहल्ले में निस्बतन अमीर लोग थे, लिहाजा हमारे घर में फिलिप्स का ब्लैक एंड वाइट टेलीविज़न था। टीवी को नॉब घुमाकर ऑन किया जाता था और ये चलने से पहले गर्म होता था। चिरर की आवाज़ आती थी, फिर स्क्रीन पर हल्का सा झमाका होता था और फिर आड़ी तिरछी लकीरें तस्वीर में बदल जाती थी। उस जमाने में पीटीवी पर ज़िया मुहैयुद्दीन शो चलता था। ये बहुत मशहूर था, मगर हम बच्चों को ये समझ नहीं आता था। चुनाचे हम शो के वक्त गिल्ली डंडा खेलने चले जाते थे या बांदर किल्ला खेलते थे। उस दौर में एक दिन हमारे किसी उस्ताद का कोई पुराना शागिर्द मुलाकात के लिए आया और उनसे बेरोजगारी का गिला करने लगा। उस्ताद ने ताज़ा ताज़ा बीए किया था और वो ज़ारो कतार नौकरी तलाश कर रहा था। हमारे मास्टर साहब ने तवज्जो से उसकी बिपता सुनी और आखिर में ज़िया मुहैयुद्दीन का हवाला देकर बोले, तुम ज़िया मुहैयुद्दीन को सुना और देखा करो। इस शख्स ने तलफ़्फ़ुज़ को अपना रोज़गार बना लिया है और ये इससे माहाना हज़ारों रुपए, ये उस ज़माने में बहुत बड़ी रकम होती थी, कमा रहा है। तुम भी अपने अंदर कोई ऐसी खूबी पैदा कर लो, तुम भी रोज़गार की तकलीफ से आज़ाद हो जाओगे। ये बात मेरे पर्दा समात से टकराई और हमेशा हमेशा के लिए दिमाग से चिपक गई। मैं आज भी ये समझता हूँ, इंसान अगर कुछ करना चाहे तो ये ज़िया मुहैयुद्दीन की तरह सिर्फ तलफ़्फ़ुज़ के सहारे भी ज़बरदस्त किस्म की ज़िंदगी गुजार सकता है। हम इंसान सिर्फ 3 वजूहात से काम करते हैं। हम अमीर होना चाहते हैं, हम मशहूर होना चाहते हैं और हम ताकतवर बनना चाहते हैं। ये 3 पी हमारी ज़िंदगी की ड्राइविंग फोर्सेस होती हैं। पी से पैसा, पी से पॉपुलैरिटी और पी से पावर। और ये हकीकत है, कुदरत ने दुनिया में बहुत कम ऐसे पेशे तख्लीक किए हैं जिनमें ये तीनों चीज़ें एक ही जगह दस्तयाब हों। ज़िया मुहैयुद्दीन एक ऐसी शख्सियत थी जिन्हें अल्लाह ने तलफ़्फ़ुज़ के ज़रिए इन तीनों नेमतों से नवाज दिया। ये तलफ़्फ़ुज़ की वजह से मशहूर भी हुए, पैसा भी कमाया और ये मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ इदारों के सरबराह भी रहे और मुख्तलिफ़ इदारों के मुख्तलिफ़ सरबराह अपनी तमाम तर अथॉरिटी के बावजूद उनके इर्द गिर्द तवाफ़ भी करते रहते थे। ज़िया साहब ने ये सब कुछ तलफ़्फ़ुज़, लहजे और गुफ्तगू के सलीके से हासिल किया। मैं नस्लन पंजाबी हूँ, लिहाजा मैं जानता हूँ पंजाबियों के लिए उर्दू और अंग्रेज़ी सीखना तकरीबन नामुमकिन होता है। हम ये दोनों ज़बानें रवानी से पढ़ और लिख तो सकते हैं, लेकिन ये दोनों हमारे हलक में नहीं उतरती। हम 4 जन्म ले लें तो भी हम मनकार ज़ेर पर को देहलवी और लखनवी लहजे में नहीं बोल सकते। मगर ज़िया मुहैयुद्दीन एक ऐसे पंजाबी थे जो अंग्रेज़ी बोलते थे तो अंग्रेज़ अपनी उंगलियां दांतों में दाब लेते थे और ये जब उर्दू के मैदान में उतरते थे तो बड़े से बड़े उर्दू दान के छक्के भी छूट जाते थे और वो उनके हलक की गरारियों पर रश्क करने पर मजबूर हो जाता था। ज़िया साहब का कमाल था, ये जब उर्दू बोलते थे तो अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ उनकी ज़बान पर नहीं आता था और ये जब अंग्रेज़ी बोलते थे तो उनके अंदर से शेक्सपियर निकल आता था। लिहाजा हम अगर ये कहें ये अपनी ज़ात में डेविड बांके अली खान थे तो ये गलत ना होगा। ज़िया मुहैयुद्दीन की जवानी में नून मीम राशिद, फैज़ अहमद फैज़ और मजीद अमजद बड़े शायर थे। ये लोग जितने बड़े शायर थे ये उतना ही अपनी शायरी को बुरा पढ़ते थे। पूरे बर्रे सगीर में गालिब, मीर तकी मीर और अल्लामा इकबाल को अच्छे तरीके से पढ़ने वाले लोग भी मौजूद नहीं थे। ज़िया साहब को महसूस हुआ बर्रे सगीर में नसर और शायरी पढ़ने की सनत खाली पड़ी है। चुनाचे ये इस मैदान में कूद पड़े और अपनी सारी सलाहियतें तलफ़्फ़ुज़ और अदायगी पर लगा दी।
یہ الفاظ کو ان کے اصل مخرج سے پکڑ کر بولنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں اداکاری اور آواز کا فن دے رکھا تھا۔ انہوں نے اپنی یہ دونوں صلاحیتیں تلفظ میں شامل کر لیں اور پھر بر صغیر پاک و ہند کے ادب پر حکمرانی کرنے لگے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، ضیاء محی الدین کی آواز زیادہ جاندار نہیں تھی۔ ان کی آواز میں ایک پیدائشی لرزہ تھا۔ ان کی آواز کانپتی اور لڑکھڑاتی تھی، لیکن یہ ان کا کمال تھا۔ انہوں نے اس شکستہ، لرزتی اور کانپتی آواز کو اپنی طاقت بنا لیا، اسے فن میں تبدیل کر دیا اور پوری دنیا ان کی گرویدہ ہو گئی۔ ظرافت میں مشتاق احمد یوسفی کا کوئی متبادل نہیں تھا، لیکن یوسفی صاحب کو بھی فیض صاحب اور مجید امجد کی طرح پڑھنا نہیں آتا تھا۔ انہیں پڑھا صرف ضیاء محی الدین صاحب نے تھا۔ یوسفی صاحب کا ہر وہ مضمون جو ضیاء صاحب کے حلق سے ادا ہو گیا وہ نقطۂ کمال تک پہنچ گیا، اور جو صفحہ ان کی نظر اور آواز سے پوشیدہ رہ گیا وہ گمنامی کا شکار ہو گیا۔ شاید اسی لیے یوسفی صاحب نے فرمایا تھا، اے خدا، قیامت میں میرا نامہ اعمال ضیاء محی الدین سے پڑھوانا کہ لوگ میرے گناہوں کی بجائے ان کی پڑھت میں مگن رہیں۔ یوسفی صاحب کا یہ بھی فرمانا تھا، ضیاء محی الدین مردہ سے مردہ شاعر کو بھی پڑھ کر زندہ کر دیتے ہیں، اور یہ دونوں آبزرویشنز حرف با حرف درست ہیں۔ ضیاء صاحب نے برے سے برے شاعروں اور نثر نگاروں اور انتہائی بچگانہ لطائف کو بھی پڑھ کر ادب کا درجہ دے دیا۔ دنیا بھر کے ادیب ہاتھوں سے لکھتے اور شاعر سوچ سے شعر بنتے ہیں، لیکن ضیاء صاحب نے پوری زندگی آواز اور لہجے سے ادب تخلیق کیا۔ ٹیلی ویژن پر آج بھی گوجر خان کی کسی ہاؤسنگ اسکیم کا اشتہار چلتا ہے۔ اس اشتہار میں ضیاء محی الدین کی آواز ہے۔ آپ یہ اشتہار سن لیں، پلاٹ بکیں یا نہ بکیں اور اسکیم بنے یا نہ بنے، لیکن ضیاء محی الدین کی آواز نے گوجر خان اور ہاؤسنگ اسکیم دونوں کو امر کر دیا۔ ضیاء صاحب ادب میں ایک نئی صنف کے بانی بھی ہیں، اور وہ صنف ہے پڑھت، یعنی دوسروں کے نثر پاروں اور شاعری کو پڑھنا۔ ضیاء صاحب سے پہلے گلوکار شاعری گا کر عام کر دیتے تھے۔ نثر صرف اخبار یا کتاب میں پڑھی جاتی تھی، یا پھر فلموں، ڈراموں اور سٹیج پر مکالموں کی شکل میں پیش کی جاتی تھی، لیکن ضیاء صاحب نے ان دونوں کو پڑھت میں تبدیل کر کے دنیا کو بتایا، شاعری اور نثر کو سٹیج پر پڑھا بھی جا سکتا ہے اور اس سے لذت اور لطف بھی لیا جا سکتا ہے، اور فنکار اس فن سے خوشحال اور مطمئن زندگی بھی گزار سکتے ہیں۔ ضیاء صاحب لفظوں کو توڑ کر اس طرح بولا کرتے تھے کہ ان کے معنی واضح ہو جاتے تھے۔ میں نے فیض صاحب کی نظم تنہائی درجنوں مرتبہ پڑھی، لیکن مجھے پھر کوئی آیا دل اظہار کی سمجھ ضیاء محی الدین سے آئی۔ ضیاء صاحب ایک ایک لفظ اور ایک ایک مصرے کو اس طرح الگ کر کے پڑھاتے تھے کہ پوری نظم تنہائی اور نارسائی کے دکھوں کے ساتھ دل پر اتر جاتی تھی۔ میں نے یہ 20 مرتبہ ضیاء صاحب کی آواز میں سنی اور ہر بار اس کے احساس اور گہرائی میں اضافہ محسوس کیا۔ ضیاء محی الدین روزانہ 3-4 گھنٹے مطالعہ کرتے تھے، پسندیدہ پیراگراف اور فکرے انڈر لائن بھی کرتے تھے اور انہیں الگ بھی لکھ لیتے تھے۔ پڑھت سے قبل تمام الفاظ پر اعراب لگاتے تھے، زیر زبر اور شد کا خصوصی خیال رکھتے تھے، فکروں کو سانس اور معانی کے مطابق توڑتے تھے۔ روکو مت جانے دو کو بولنے سے پہلے یہ فیصلہ کرتے تھے، یہ روکو مت جانے دو ہے یا پھر روکو مت جانے دو ہے، اور پھر پوری تسلی کے بعد اسے بولتے یا ریکارڈ کراتے تھے۔ آواز سے اداکاری کیا کرتے تھے، اداس لمحات کو اداسی، جذباتی صورتحال کو جذباتی اور ظریفانہ پس منظر کو ظریفانہ انداز سے بیان کرتے تھے۔ آپ کہا کرتے تھے، ہم نے لوگوں کو رلانا ہے، خود نہیں رونا، ہم نے لوگوں کو ہنسانا ہے، خود نہیں ہنسنا، لہٰذا یہ رلانے والی باتوں پر روتے نہیں تھے اور ہنسنے والی باتوں پر ہنستے نہیں تھے۔ صرف ان کی آواز کا زیرو بم سننے اور دیکھنے والوں تک پہنچتا تھا اور وہ کیفیت کے مطابق ہنستے اور روتے تھے۔ ضیاء محی الدین کی خاندانی زندگی اتار چڑھاؤ کا شکار رہی۔
पहली बेगम सरवर जमानी से 2 साहिबजादे हैं, उनसे आखिरी वक्त तक राब्ता रहा। दूसरी बेगम नाहिद सिद्दीकी कथक डांसर थीं, उनसे भी एक साहिबजादे हैं, ये भी पूरी जिंदगी वालिद से राब्ते में रहे। और तीसरी बेगम अजरा जैदी उनसे उम्र में 40 साल छोटी हैं, उनसे उनकी साहिबजादी हैं और ये लंदन में तालीम हासिल कर रही हैं। ये तीसरी बेगम मुल्क के नामवर सहाफ़ी मज़हर अब्बास की अजीज़ा हैं। ज़िया साहिब आखिरी वक्त तक उनके साथ रहे। हम अगर ज़िया मोहिउद्दीन की ज़िंदगी का चंद लफ्ज़ों में तज्ज़िया करें तो हम ये कह सकते हैं, इंसान अगर चाहे तो ये तलफ़्फ़ुज़ और पढ़त के सहारे भी शानदार और भरपूर ज़िंदगी गुजार सकता है। आप भी पढ़त की इंडस्ट्री में आकर ज़िया मोहिउद्दीन बन सकते हैं, बस उन जितनी तपस्या करनी पड़ेगी। To watch and listen to more informative videos and Urdu, English columns, subscribe to our YouTube channel. Zigzag News explores literature.